मुअज़्ज़िज़ सामीन, दोस्ती एक ऐसे जज्बे और लाज़िवाल मोहब्बत का नाम है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। दोस्त अगर मुखलिस और हमदर्द हो तो भाइयों से बढ़कर होता है। दोस्ती वो रूहानी जज्बा है जो शायद खूनी रिश्तों से भी बढ़कर होता है। इंसान की जिंदगी में चंद लम्हे या पहलू ऐसे भी आते हैं जब वो अपने दिल की बात अपने बहन भाइयों हत्ता कि अपने वालिदैन से भी नहीं कह सकता। लेकिन इसके बरक्स अगर आपका मुखलिस दोस्त आपके पास हो तो आप सब खुल के कह देते हैं। ये कहना मुनासिब होगा कि दोस्त खुदा ताला की बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन अगर यही दोस्त आपका दुश्मन हो जाए तो फिर खुदा के सिवाय दुनिया की कोई भी ताकत आपको उसके शर से महफूज नहीं रख सकती। लिहाजा आजकल के इस दौर में दोस्ती उतनी ही रखें जिससे आपको कोई नुकसान न पहुंचे। हमारी आज की कहानी भी एक दोस्त पर किए गए अंधे एतमाद पर मबनी है। तो आइए बढ़ते हैं अपनी कहानी की तरफ। ये तकरीबन रात के 2 बजे का वक्त होगा। बिलाल को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके गले में किसी ने एक मोटा सा फंदा डाल दिया हो और उसे अपनी पूरी कुव्वत लगाकर खींच रहा हो। लेकिन जैसे ही उसने अपनी आंख खोली तो क्या देखता है कि उसके गले में फंदा डालने वाला कोई और नहीं, उसका दोस्त उमर ही था। उमर की आंखों से यह साफ नजर आ रहा था कि वो शदीद गुस्से में है और बिलाल की जान लेना चाहता है। उसने अपनी पूरी कुव्वत बिलाल के गले में डाले हुए फंदे पर लगाई हुई थी, जबकि बिलाल तड़प रहा था। अब आहिस्ता आहिस्ता उसका दम घुटने लगा था और आंखें बाहर को उबलने लगी थी। फिर अगले ही लम्हे बिलाल ने एक जोरदार चीख मारी और अपने बिस्तर से उठ बैठा। उसकी चीख सुनते ही घर में मौजूद तमाम अफराद भी हड़बड़ाकर उठ बैठे। बिलाल की वालदा ने उठकर फौरन ही कमरे की लाइट जलाई। खैर तो है बिलाल बेटा, क्या हुआ? क्या कोई बुरा सपना देख लिया है? जी अम्मा, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, बिलाल ने अपने गर्दन पे हाथ लगाते हुए कहा। आप घबराए नहीं, अक्सर औकात शैतानी ख्यालात और वसवसे ख्वाबों का रूप धार लेते हैं। शायद मैं इसी वजह से डर गया हूं। आप मेरी फिक्र न करें और सुकून से सो जाएं। ये कहकर बिलाल अपने बिस्तर से उठा और एक गिलास पानी पीने के बाद दोबारा अपने बिस्तर पर आ गया। उसने अपनी माँ की तसल्ली के लिए बज़ाहिर तो ये बात कह दी थी, लेकिन न जाने क्यों वो अंदर ही अंदर से बहुत परेशान था। शायद इस ख्वाब को देखने के बाद बिलाल बहुत डर गया था। आखिर उमर क्यों? वो अपने दिल ही दिल में उमर के बारे में सोचने लगा। उमर इसके बचपन का दोस्त था। पहले पहल तो बिलाल लोग गांव में रहते थे, लेकिन जैसे ही उसके वालिद का तबादला हुआ तो वो लोग शहर में शिफ्ट हो गए। लेकिन चंद माह बाद उमर भी बीए करने के लिए शहर आ पहुंचा था। शहर में उन दोनों ने साथ साथ पढ़ाई की और अभी चंद माह ही गुजरे थे कि उनकी तालीम मुकम्मल हुई थी। अभी चंद दिन पहले ही उमर बिलाल से मिलकर गया था, क्योंकि अगले हफ्ते उसकी बहन की शादी थी और वो शॉपिंग के सिलसिले में शहर आया हुआ था। उमर की खुशी वाकई काबिले दीद थी। बिलाल से रहा न गया। यार उमर, आज तो तुम बड़े खुश नजर आ रहे हो। खैर तो है, कोई इनाम निकल आया है क्या? हाँ यार बिलाल, ऐसा ही समझो। बस यार अगले हफ्ते मेरी बहन आयमा की शादी है और हम लोगों ने धूमधाम से शादी की तैयारी शुरू कर दी है। शादी के इंतजामात के लिए बार बार शहर ना आना पड़े, इसलिए मैं तुम्हारे घर आके रुक गया हूँ। अब तुम्हें भी चंद दिन मेरे लिए शादी के अमूर में हाथ बटाना होगा। हाँ क्यों नहीं, तेरे लिए तो जान भी हाजिर है, बिलाल ने मुस्कुराते हुए उमर को जवाब दिया। रात देर गए तक वो दोनों आपस में बातें करते रहे और फिर सोने के लिए लेट गए। अभी उन्हें सोए हुए 1 घंटा भी नहीं गुजरा था कि उमर ने बिलाल को जगाया। यार बिलाल, उठो, देखो जरा मेरी तबीयत बोझल हो रही है। फिर अचानक वो जमीन पर गिरा और बुरी तरह तड़पने लगा। उमर की ये हालत देखकर बिलाल एक लम्हे को घबरा गया था। उसने फौरन ही अपने अब्बा को जगाया। बिलाल के अब्बा भी उमर की यह हालत देखकर परेशान हो गए थे। ऐसा लगता था जैसे उसे किसी जहरीली चीज ने डस लिया हो। बेटा बिलाल, जल्दी करो, हमें फौरन ही उमर को हॉस्पिटल लेके जाना होगा। जी अब्बा जी, ये कहकर बिलाल ने जल्दी से अपने जूते पहने और उमर को कंधे पर डालकर घर से बाहर निकल गया। बिलाल के अब्बा और भाई भी बिलाल के पीछे पीछे घर से निकले। अभी वो उमर को गाड़ी में लिटा ही रहे थे कि अचानक उसने तड़प कर जान दे दी।
وہ अस्पताल तक भी ना पहुंच पाया था। अगले ही दिन उसकी लाश उसके गांव पहुंचा दी गई। उमर की लाश देखते ही उसके घर में कोहराम मच गया और शादी वाला घर देखते ही देखते मातम का दा बन गया। लेकिन अब रोने पीटने से कोई फायदा हासिल होने वाला न था। उमर की मौत के 3 दिन बाद ही उसकी बहन की रुखसती बहुत ही सादगी से कर दी गई थी और आहिस्ता आहिस्ता उसके बूढ़े वालिदैन को अब सब्र आने लगा था। अब इस बात को 3 माह गुजर चुके थे और गुज़िश्ता 2 रोज से उमर बिलाल को ख्वाब में नजर आ रहा था। शायद वो अपने दोस्त बिलाल से नाराज था, लेकिन इसके पीछे क्या वजह होगी कि अब वो बिलाल की जान का दुश्मन हो गया था। अब ये ख्वाब बिलाल को वक्फे वक्फे से नजर आने लगा था। अक्सर सोते हुए उसकी चीख निकल जाया करती और उसकी ये हालत देखकर उसके घर वाले भी परेशान हो जाया करते थे। बिलाल को खुद भी समझ ना आ रहा था कि उसके साथ आखिर हो क्या रहा है। एक दिन उसके अब्बा ने आखिर पूछ ही लिया, बिलाल बेटा, तुम्हारा उमर के साथ कोई मसला तो नहीं था, या फिर ये तो नहीं हुआ कि तुम दोनों की लड़ाई हो गई हो? नहीं अब्बा जान, मेरी उससे लड़ाई भला क्यों होगी? उमर मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त था और हम बचपन से साथ ही खेलते आए हैं। हम भला क्यों लड़ेंगे? हाँ बेटा, बात तो तुम ठीक कर रहे हो, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ख्वाब में उसकी नाराजगी तुमसे ही क्यों है, जबकि वो तेरा अच्छा दोस्त रहा है। बस इतना कहकर बिलाल के अब्बा खामोश हो गए। उस रात बिलाल काफी देर तक अपनी चारपाई पर लेटा हुआ करवटें लेता रहा। वो सोने की गर्ज से लेटा था, मगर न जाने नींद उसकी आंखों से क्यों दूर थी। थोड़ी ही देर बाद तमाम घर वाले सो गए और फिर बिलाल ने जो मंजर देखा वो देखकर उसके रोंगटे खड़े हो गए। उमर अचानक से उनके कमरे में दाखिल हुआ और सीधा बिलाल के बिस्तर की जानिब बढ़ने लगा। उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थीं। ऐसा लग रहा था जैसे वो आज बिलाल को जिंदा न छोड़ेगा। बिलाल उसे कमरे में दाखिल होता देखकर एकदम शशदर रह गया और हैरत से उसकी आंखें बाहर निकल आईं। वो तो मर चुका था, लेकिन ये कैसे जिंदा हो गया? बिलाल को अपनी आंखों पर यकीन आ रहा था। उमर अब बिलाल के बिल्कुल सामने खड़ा था और खा जाने वाली नजरों से उसे घूर रहा था। उमर, उमर तुम जिंदा हो? ये भला कैसे हो सकता है? बिलाल ने हैरत से अपनी आंखें मलते हुए कहा, मैंने तो खुद तुम्हारी कब्र पर मिट्टी डाली थी, फिर तुम कैसे जिंदा हो गए? ऐसा लग रहा था जैसे डर के मारे बिलाल की जान निकल जाएगी। बिलाल की ये बात सुनते ही उमर जोर से घुराया, ये तुम अपने आप से पूछो कि मैं मरकर भी क्यों जिंदा हूं और मुझे सुकून क्यों नहीं है। मेरी इस हालत के तुम जिम्मेदार हो, तुम ही मेरे कातिल हो, और याद रखना मैं तुम्हें जिंदा ना छोड़ूंगा। उमर जैसे गुस्से से पागल हो रहा था। यकीन करो उमर, वो हादसा था, मैंने तुम्हें कत्ल नहीं कराया। मुझे लगता है किसी जहरीले जानवर ने तुम्हें डस लिया, जिसकी वजह से तुम्हारी मौत हो गई। मैं तो तुम्हारा दोस्त हूं, भला मैं तुम्हें कैसे मार सकता हूं? और नहीं, झूठ ना बोलो, तुम मेरे अच्छे दोस्त साबित नहीं हुए और तुम्हारी वजह से मैं मरकर भी सुकून नहीं पा रहा। बस इतना कहकर उमर ने अपने दोनों हाथ बिलाल के गले की जानिब बढ़ा दिए और फिर जोर से उसका गला दबाना शुरू कर दिया। बिलाल के मुंह से खरखराहट की आवाज आना शुरू हो गई। ये क्या कर रहे हो उमर? खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मैं मर जाऊंगा। बिलाल अपनी जान बचाने के लिए हाथ पांव मारने लगा। इस दुनिया में तुम्हारे जैसे खुदगर्ज दोस्त का मर जाना ही बेहतर है, उमर ने एक बार फिर जोर से बिलाल का गला दबाते हुए कहा। अचानक ही बिलाल का चेहरा सुर्ख होने लगा और उसकी आंखें जैसे बाहर को उबल पड़ी हों। उमर, उमर मुझे छोड़ दो, मैंने कुछ नहीं किया, वो जोर जोर से चिल्ला रहा था। फिर अचानक ही कमरे का दरवाजा खुला और दरवाजा खुलने की आवाज सुनकर उमर वहां से गायब हो गया। शायद बिलाल की अम्मा उठ गई थी। क्या हुआ बेटा बिलाल, तुम क्यों चीख रहे हो और ये तुमने अपनी क्या हालत बना रखी है? अम्मा, अम्मा वो उमर मेरे कमरे में आया था, आज वो मेरा गला दबाकर मुझे मारना चाहता था। अरे मेरे बच्चे, मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुझे क्या हो गया है। यकीन करो, उमर मर चुका है, वो अब कभी नहीं आ सकता, अम्मा ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। अम्मा, मेरी प्यारी अम्मा, अपने बेटे को उमर से बचा लो, नहीं तो वो मुझे मार डालेगा। अरे बेटा, ऐसा नहीं कहते, मरे तुम्हारे दुश्मन, तुम क्यों मरने लगे? इतनी देर में बिलाल के अब्बा भी कमरे में आ पहुंचे।
یہ ساری کہانی سننے کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے بیٹے کو مرنے نہیں دوں گا، میں عمر کے بھوت کو جلا کر بھسم کر دوں گا۔ یہ الفاظ کہتے ہوئے ان کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ چل میرا بیٹا، تو سو جا، آج رات میں تیرے پاس ہی گزاروں گا، بس صبح ہوتے ہی میں تجھے نور محمد کے پاس لے جاؤں گا، پھر دیکھتا ہوں کہ وہ بھوت تیرا کیا بگاڑتا ہے۔ ابا کی یہ بات سن کر بلال کے دل کو کچھ تسلی ہوئی اور وہ سہما ہوا اپنے بستر پر دراز ہو گیا۔ یہ رات خیریت سے گزر گئی۔ صبح ہوتے ہی بلال کے ابا نے اسے ایک عامل نور محمد کے پاس لے جانے کا فیصلہ کیا۔ مولوی نور محمد نے بلال پر اچھے سے دم کیا اور ایک تعویذ بھی اس کے گلے میں باندھ دیا۔ اب ہر وقت جو اس کی طبیعت بے چین سی رہنے لگی تھی اسے کچھ قرار آ گیا۔ رات میں جب بھی بلال سویا تو اس نے سکون سے نیند کی، لیکن یہ خاموشی شاید چند ہی دن کی تھی۔ آج رات عمر اسے پھر سے خواب میں دکھائی دیا تھا۔ وہ اس بات پر غصہ تھا کہ بلال نور محمد کے پاس کیوں گیا تھا۔ عمر آج بلال کے خواب میں اپنے دل کا سارا بڑاس نکال رہا تھا۔ بلال، تم ہی میرے قاتل ہو۔ تم نے جو سلوک میرے ساتھ کیا ہے وہ کسی دوست کو زیب نہیں دیتا۔ کیسے چالاکی سے تم نے مجھے قتل کر دیا اور میری بہن کے زیورات دبا لیے۔ نہ جانے ان زیورات کو بنانے کے لیے میں نے اور میرے والدین نے کتنی محنت کی تھی اور تم نے ان زیورات کو ایسے ہڑپ کر لیا جیسے وہ تمہاری دولت سے لیے گئے ہوں۔ کسی بھی انسان کو مفت میں مال حاصل ہو جائے تو پھر بھلا وہ کیسے دوسرے کو دے سکتا ہے۔ بس اتنا کہہ کر عمر بلال کے خواب سے چلا گیا اور بلال پھر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ دل ہی دل میں خود کو کوس رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں پر لالچ نے جیسے ایک پٹی سی باندھ دی تھی۔ اسے اپنا گناہ نظر نہ آ رہا تھا اور نہ ہی اپنے دوست کی دوستی۔ اچانک ہی بلال کی آنکھوں میں لالچ کی ایک روشنی سی چمکی۔ بڑا آیا مجھ سے زیورات لینے والا، وہ زیورات میں کسی کو بھی نہیں دوں گا، اور اب میں نور محمد کی مدد سے تیرے بھوت سے بھی چھٹکارا پالوں گا۔ اس نے جو اپنے دوست کے ساتھ کیا تھا اس بات کے لیے اس کے دل میں ذرا سا بھی کوئی ملال نہ تھا۔ اگلے دن بھی بلال کے ساتھ بالکل ایسا ہی ہوا۔ عمر اس کے خواب میں آیا اور اس کے گلے میں پھندا پھینک کر زور سے کھینچنے لگا۔ تکلیف کی شدت سے بلال کے منہ سے چیخ نکل گئی، لیکن اس کی آنکھ کھل جانے پر بھی اسے اپنے گلے میں شدید تکلیف کا احساس ہوا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے حقیقت میں اس کے گلے میں پھندا ڈال کر بری طرح سے کھینچا ہو۔ عمر عمر عمر، تم چاہے مجھے کتنی بھی تکلیف کیوں نہ پہنچا لو، لیکن میں گھر میں آئی ہوئی دولت کو کبھی بھی تم جیسے خستہ حال کو واپس نہ کروں گا۔ بلال کو اب مولوی نور محمد کا علاج کرتے ہوئے تقریباً 1 ہفتہ گزر چکا تھا، لیکن اس 1 ہفتے میں عمر بلال کو 3 بار نظر آیا تھا۔ آج مولوی نور محمد نے جیسے ہی بلال کے چہرے کو دیکھا تو ایک دم سے ٹھٹک گئے۔ بیٹا بلال، آخر تم کیا چاہتے ہو؟ میں حیران ہوں کہ تمہیں کسی بھی طریقے سے آرام نہیں۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے دل ہی دل میں تم نے کچھ برا ضرور کیا ہے۔ اگر کوئی ایسی بات ہے تو صاف صاف بتا دو اور اس چیز کو درست کر لو تاکہ وہ تمہارا پیچھا چھوڑ دے۔ بھلا ایک دوست اپنے دوسرے دوست کو کیسے اتنی تکلیف پہنچا سکتا ہے؟ یہ کہتے ہوئے مولوی نور محمد تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئے۔ مولوی صاحب، میری تو خود سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ میرا اچھا دوست تھا، لیکن پھر بھی آج تک وہ مجھے تنگ ہی کر رہا ہے۔ میں نے زندگی کے ہر موڑ پر اس کا ساتھ دیا، اس کی مدد کی، لیکن نہ جانے کیوں وہ مجھ سے اس قسم کا سلوک کر رہا ہے۔ بلال کی یہ بات سنتے ہی جیسے مولوی نور محمد کو ایک دم سے غصہ آ گیا۔ بیٹا بلال، غلط بیانی مت کرو۔ میں جو کچھ استخارے میں دیکھ چکا ہوں، شاید اس کا احساس تمہیں بھی کچھ حد تک ضرور ہے۔ حقیقت یہ نہیں جو تم بیان کر رہے ہو۔ تم نے ضرور عمر کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے۔ بہتر یہی ہوگا کہ تم سب کچھ سچ سچ بتا دو اور اپنے گناہ کی توبہ کرو۔ بیٹا، اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں برائی سے منع فرمایا ہے۔ مرنے کے بعد بھی عمر کی روح بے چین ہے، اور شاید اسی لیے ابھی تک وہ تمہیں ڈرا رہی ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس ڈرانے میں کسی دن وہ حقیقت میں تمہاری جان لے لے۔ مولوی صاحب کی یہ بات سن کر بلال کو جیسے ایک جھٹکا سا لگا۔ میری جان چلی جائے گی مولانا صاحب؟ بھلا یہ کیسے ممکن ہے؟
عمر تو مر چکا ہے۔ بلال کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کے گلے میں کسی نے حقیقت میں پھندا ڈال دیا ہو۔ عمر کی روح میرے بیٹے بلال کو کیوں مرے گی؟ مولوی صاحب، آپ ذرا مجھے اس بات کا جواب دیں۔ اچانک ہی بلال کے ابا نے تیور بدلتے ہوئے کہا، میرے بیٹے نے تو کوئی غلط کام نہیں کیا۔ کیوں بلال، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ اتنا کہہ کر انہوں نے بلال کی جانب سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ وہ ابا، بلال ایک لمحے کو ہچکچا گیا۔ ہاں ہاں بیٹا، بولو کیا بات ہے؟ مولوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ تم انہیں ہر بات اچھی طرح سے بتا دو۔ وہ ابا جان، مولوی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں نے ہی عمر کو مارا ہے۔ اتنا کہہ کر بلال کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے۔ ابا، میں نے ہی عمر کے زیورات کا بکس چھپا لیا تھا اور اس کے کھانے میں چند قطرے زہر ملا دیا تھا۔ زیورات سے بھرا ہوا وہ ڈبہ دیکھ کر میری آنکھوں میں لالچ کی پٹی بند گئی تھی۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہ آیا کہ میں کیا کر رہا ہوں، لیکن عمر کی روح میری جان نہیں چھوڑ رہی۔ وہ ہر روز خواب میں مجھ سے تقاضا کرتی ہے کہ میں وہ زیورات اس کے والد تک پہنچا دوں۔ بلال نے شرمندہ ہوتے ہوئے اپنے باپ کو بتایا۔ دیکھ لیں فضل صاحب، آپ تو کہہ رہے تھے کہ آپ کے بیٹے نے کچھ نہیں کیا۔ یہ آپ کے بیٹے نے جو کارنامہ کیا ہے، اس گناہ کی کیا سزا ہے، یہ بھی جانتے ہیں آپ؟ مولوی نور محمد نے بلال کے والد کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ بلال اور اس کے ابا کی نظریں شرم سے جھک گئی تھیں۔ پھر اچانک بلال کے والد زور سے چیخے، تجھے شرم نہیں آتی؟ یہ تو نے کیا کر دیا ہے؟ تجھے معلوم بھی ہے آج تجھے اپنا بیٹا کہتے ہوئے مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے۔ تو نے اپنے ہی جگری یار کو چند پیسوں کی لالچ میں آ کر قتل کر دیا۔ او ملعون انسان، تجھے احساس بھی ہے کہ یہ تو نے کیا کیا ہے؟ میں تیرا باپ ہوں، لیکن پھر بھی نہ جانے مجھے کیوں تجھ سے نفرت ہو رہی ہے۔ میں تجھے ابھی کے ابھی حکم دے رہا ہوں کہ فوراً گھر پہنچ اور اپنے دوست عمر کی امانت لے جا کر اس کی بہن کے حوالے کر دے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ فضل صاحب نے غصے سے کہا۔ بلال جیسے اندر ہی اندر مر سا گیا تھا۔ وہ مولوی نور محمد سے واپس آ کر سیدھا گھر گیا اور وہاں سے زیورات کا بکس لے کر عمر کے والد کو دے آیا۔ چند لمحوں کے لیے تو اس کے ذہن سے ایک بوجھ ہٹ گیا، لیکن پھر اچانک عمر کے قتل کا بوجھ اس کا دم گھونٹنے لگا۔ اس دن کے بعد عمر بلال کے خواب میں تو نہ آیا، لیکن ایک روز صبح کے وقت جب بلال کے گھر والوں کی جاگ ہوئی تو انہوں نے بلال کی لاش کو اس کے بستر پر پایا۔ بلال کے ہاتھ میں وہی زہر کی ڈبیا تھی جو اس نے عمر کے کھانے میں ڈال دی تھی۔ یہ دیکھ کر بلال کے والد اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے اور دھاڑے مار مار کے رونے لگے۔ ان کے نوجوان بیٹے نے پہلے تو قتل کیا، پھر اب خودکشی کر لی تھی۔ شاید اس سب کا ملال اور غم بلال کو لے ڈوبا تھا۔ امید کرتا ہوں میرے دوستوں کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ آپ نے ہماری کہانی کس شہر میں سنی؟ اپنے کمنٹس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے اور اس کہانی کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔